है, दूसरे को दिखा रहा है और फिर कर रहा है तो मैं इसको दिखा के लेके जाऊंगा, उसके जहन में ये बात किसने डाली? वो खा रहा है, मेरे मौके पर वो लेके जा रहा है। ये तरबियत के तरीके हमारे घरों में। और एक कहानी बता दूं, आप और हम जानते हैं बच्चे माँ बाप से किससे ज्यादा मोहब्बत करते हैं। आप कहेंगे कि माँ से ज्यादा मोहब्बत करते हैं, किससे ज्यादा लगाव रखते हैं? कहा माँ से ज्यादा लगाव रखते हैं। मैं पूछता हूँ कि माँ के साथ क्यों लगाव रखते हैं, माँ के साथ मोहब्बत ज्यादा क्यों करते हैं? बात कहेंगे कि माँ के अंदर ममता ज्यादा होती है, माँ के अंदर मोहब्बत ज्यादा होती है, होती ममता ज्यादा, होती मोहब्बत ज्यादा। लेकिन एक तरबियत का वहाँ पर मौजूद है कि माँ तरबियत करती है बच्चों की, तो बाप के साथ एक सीधा गलत रवैया इस्तेमाल करती है। आप कभी गौर नहीं करते माँ की तरबियत के तरीकों में से एक तरीका कौन सा है? एक तरीका ये है, जब बच्चा स्कूल नहीं जाता है, माँ कहती है स्कूल जाने तो तेरे अब्बा को बोलती है, स्कूल नहीं गया तो तेरे अब्बा को बोलती है। फिर उसके बाद अगर ट्यूशन नहीं गया, माँ कहती है कि ट्यूशन जाने तो तेरे अब्बा को बोलती है। शरारत करता है तो शरारत करना बंद कर तो तेरे अब्बा को बोलती है। अगर तू मेरी बात नहीं माने तो तेरे अब्बा। बच्चे के जहन में वो ज्यादा लोकस के ड्रॉप की तरह माँ एक एक लफ्ज डालती है कि तेरे हर काम पर तकलीफ तेरे बाप को है, मेरे को नहीं। तेरे बाप को है, मेरे को नहीं। कि तू खराब करेगा तेरे अब्बा को बोलते हैं, तू स्कूल नहीं जाएगा तेरे अब्बा को बोलते हैं, तू ट्यूशन नहीं जाएगा तेरे अब्बा को बोलते हैं, तू ये काम नहीं करेगा तेरे अब्बा को। उसके जहन में धीरे धीरे ये बात बैठ जाती है कि मेरी हर ख्वाहिश का मुखालिफ मेरा बाप है, मेरी माँ नहीं। और बाप भी बड़ा खुश होता है कि बच्चा मुझसे डरता है। डरता नहीं, धीरे धीरे बागी बन रहा है। जैसे ही वो जवान हुआ, अब बोलता है बच्चा पलट के बाप को, बचपन से मेरे खिलाफ है, क्या भी करने नहीं दिए मेरे को, कुछ भी मेरे को बोलते थे, मेरे को ये नको कर, ये नको कर, ये नको कर बोलते। बाप परेशान है, मैं कब बोला था इसको ये नको कर बोल। धीरे धीरे तरबियत होती है और बाप खुश है कि मेरे से डरता है। तरबियत का तरीका ये है कि माँ बच्चे के ऊपर पानी की तरह काम करे, बाप सूरज की रोशनी की तरह काम करे, तब जाके खेती हरियाली देती है। किसानों से पूछे, सिर्फ बारिश का होना खेत को नुकसान देता है, बारिश बंद कर देना, सिर्फ धूप की तपिश का होना वो भी नुकसान देता है। तरबियत के ये दोनों अनासर हैं। अब किसी के पास उस्ताद बनने की सलाहियत और काबिलियत कम हो गई। बच्चे हमारे, जायज़ा लीजिए स्कूलों का, मोंटेसरी में एडमिशन हो रहे हैं 30 और 40, तीसरी और चौथी तक पहुंचने के बाद उसमें से बच रहे हैं 30, 10वीं तक पहुंचने में पहुंच रहे हैं 20, फिर फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर तक जाने में पहुंच रहे हैं 15, फिर ग्रेजुएशन में पहुंचने के वक्त में जा रहे हैं करीब 10, फिर ऊपर हाई क्वालिफिकेशन की तरफ जाना है तो 2-3 जा रहे हैं। या असल इल्म जब उसको पहुंचना था वहां पे, तो अब इल्म के उस मीनार तक पहुंचने में हमारा 2% हिस्सा जा रहा है। ये जो करीब मोंटेसरी यूकेजी एलकेजी में इतने बच्चे दाखिल हुए थे वो गए कहाँ, किधर निकल गए? माँ बाप अपना किरदार अदा नहीं करे। एक दिन स्कूल भेजे, 2 दिन स्कूल भेजे, फिर उसके बाद अपने घरों में दावतें करवाते हैं, यहाँ लेके गए, वहाँ फिर आए, ये ख्वाहिश पूरी कर ली, वो ख्वाहिश पूरी कर ली, सब ख्वाहिशें पूरी करते हैं। बच्चे का जहन धीरे धीरे करके पढ़ाई से हटता रहता है, धीरे धीरे करके हटता रहता है। और माँ बाप ये समझते हैं कि मैं जब बोलूँगा तो जा तो जाना, नहीं बोले तो नहीं आना। ये ऐसी सूरत है। तरबियत रोज़ाना खेत में जाने की तरह, तालीम रोज़ाना खेत में जाने की तरह है। अगर आप 2-4 दिन खेत नहीं गए तो खेत की हालत किसान जानता है कि क्या होती है। अगर 2-4 दिन भी हमने तरबियतें छोड़ना शुरू कर दी तो जरासिम बेतरबियत के उसके अंदर आना शुरू हो जाते हैं और इंसान बेतरतीब होने लगता है। तो ग्रेजुएशन के आला मकाम तक पहुंचने में हमारा फीसद 2 रह जाता है। किसी ने जायज़ा नहीं लिया आज तक ये बच्चे जाते कहाँ। किसी के पास ये सूरत है कि माँ ने कहना छोड़ दिया, बाप ने बताना छोड़ दिया, मेहनत करना छोड़ दिया। मेरे उस्ताद क्या करते हैं कि आज के दौर में 2 चीज़ें बहुत आसानी से नहीं आ सकती, एक कमाई और एक पढ़ाई। दोनों के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। जिस तरह से कमाई के लिए रोज़ाना मेहनत करता है, इसी तरह से बच्चों की पढ़ाई के लिए उसको रोज़ाना मेहनत करना है, उसको तवज्जो दिलाना है। एक दिन भी उसकी अगर तवज्जो हटी तो वो 2 दिन 3 दिन की पढ़ाई को खा जाएगा। ये तरबियत के तरीके हैं। अगर हमने इन तरबियत के तरीकों को अपनाया नहीं तो हमारे बच्चे तालीम याफ्ता मैदान में उतरने के बाद असल मंजिल तक पहुंचेंगे नहीं, वापस चले आएंगे और हम ये समझेंगे कि हमने अपना काम किया था, बच्चे तो पढ़े ही नहीं। हमने ठीक ढंग से काम ही नहीं किया कि बच्चों की तालीम और तरबियत पर वो वक्त दे सके, वो काम कर सके, जिसकी बुनियाद पर हमें ये खसारा उठाना पड़ता है।
اسی لیے اگر تعلیم کی اہمیت کو جانتے ہیں تو تعلیم کی اہمیت کے ساتھ ساتھ تعلیم کا حصول کیسے ہوتا ہے اس طریقے سے بھی واقف ہونا ہمارے لیے اور آپ کے لیے ضروری ہے۔ ایک آخری بات بتا کے گزرنا چاہوں گا کہ ایک کردار ہوتا ہے استاد کا، ایک کردار ہوتا ہے ماں کا، ایک کردار ہوتا ہے پڑھانے والے کا، ایک کردار ہوتا ہے گھر میں اس خاتون کا جو مربی کہلاتی ہے، تربیت کرنے والی کہلاتی ہے۔ پہلے کے جتنے بھی بڑے لوگ ہیں ان کی تاریخ پڑھ کے دیکھیں، ان تاریخ میں وہ اپنی قابلیت کا کریڈٹ، اپنی قابلیت کا جو سارا سرمایہ ہے وہ یا تو استاد کو دیتے ہیں یا اپنی ماں کو دیتے ہیں۔ وہ ان کے ڈائلاگ ہوتے ہیں، جملے ہوتے ہیں، میری ماں کہا کرتی تھی، میری ماں بولا کرتی تھی، تو اپنی ماں کو سند کے طور پر بیان کرتے ہیں کہ میری ماں نے میرے ذہن میں ایسے نقوش بٹھائے ہیں جس کی وجہ سے آج میں اتنا ترقی یافتہ ہو گیا ہوں۔ استاد کا حوالہ دیتے ہیں کہ میرے استاد کہا کرتے ہیں، تو استاد ایک کوالٹی پیدا کرنے والی چیز ہوا کرتی تھی جس کی بنیاد پر استاد کا حوالہ دیا جاتا تھا۔ آج کیفیت یہ ہے کہ ہر بچے کی کہانی ماں کے حوالے سے بھی دور ہے اور استاد کے حوالے سے بھی دور ہے۔ بچے اور استاد کا رشتہ بالکل ختم ہے، ان کے پاس کالے کالے ان کے ساتھ رشتہ ہے، لیکن نہ تربیت کا رشتہ ہے نہ ماں کے ساتھ تربیت کا رشتہ ہے۔ بڑے بچے عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، لیکن وہ عورت کون ہوتی ہے؟ آدمی، کبھی بیوی نام لیتا ہے، کبھی ماں نام لیتا ہے، دیتا ہے۔ اس ترقی یافتہ میں کون عورت شامل ہے وہ اپنے اپنے اعتبار سے بدلنے لگتا ہے، لیکن حقیقت میں عورت کا کردار اتنا جامع ہوتا ہے کہ ہر ٹیڑھے آدمی کو اس کا کبھی اس کے پاس صلاحیت ہوتی ہے۔ بچوں کو تو خوب چٹکی میں اپنے کنٹرول میں لے سکتی ہے اور ان کی تربیت کر سکتی ہے۔ اگر وہ تربیت نہ کرے تو آج ہماری سوسائٹی میں کوئی تربیت کرنے کی ذمہ داری لینے والا نہیں ہے۔ اپنے بچوں کا فیوچر، اپنے بچوں کا مستقبل اگر سنوارنا ہو تو گھر کی جانب سے سخت محنت کی ضرورت ہے۔ اگر محنت نہیں کیے تو باہر سے کوئی بھی تعلیم و تربیت کا کوئی ذمہ داری لینے والا نہیں ہے۔ ماں باپ کو خود بھی ذمہ داری لینی ہے، اور اس میں ماں کا کردار یہ ہے کہ بچے کو ہمیشہ تعلیم کے میدان میں ٹارگٹ دے، مقصد دے۔ اگر مقصد اور ٹارگٹ نہیں دیے تو بچے کہیں پر بھی کسی بھی منزل پر جانے کے لائق نہیں بنیں گے۔ ہم بڑی مشکل سے اس بات کو سمجھ سکتے ہیں، بڑے آسانی سے یہ بات سمجھ سکتے ہیں کہ ہمیں یہاں سے گلبرگہ جانا ہو تو ہمارا ٹارگٹ ہوتا ہے کہ گلبرگہ جانا ہے، تو اس وقت ہم جا کر بس اسٹینڈ پہ کھڑے ہوتے ہیں تو اس وقت میں کتنی اچھی اچھی بسیں آتی ہیں، بڑی لیگزری آتی ہے، بامبے جا رہی ہوتی ہے، ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں، اور دوسری بس آتی ہے وہ عقل کوٹ جا رہی ہے، اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ کتنی اچھی اچھی بسیں آتی رہتی ہیں، ہم سب چھوڑ دیتے ہیں اس وجہ سے کہ ہمارا ٹارگٹ یہ ہے کہ ہمیں گلبرگہ جانا ہے۔ جب تک گلبرگہ کی بس نہیں آئے گی ہم وہیں کھڑے رہیں گے، کبھی 1 گھنٹہ کھڑے رہتے ہیں، کبھی 1.5 گھنٹہ کھڑے رہتے ہیں، اس لیے کہ ہمیں مقصد پر سفر کرنا ہے اور مقصد کے حساب سے سواری کا انتخاب کرنا ہے۔ لیکن آج بچوں کو پوچھو، 7th پڑھ رہا ہے بچہ، 10th پڑھ رہا ہے، 10th پڑھ رہا ہے، اس سے پوچھو کہ بیٹا آگے بن کے کیا بننا چاہتے ہو، کہا 10th آئے تب بتائیں گے، یعنی ابھی کوئی ٹارگٹ متعین نہیں ہے۔ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر پڑھ رہا ہے، اس کو پوچھو کہ کیا بننا چاہتے ہو تو کہا کہ رزلٹ آنے دیجیے بعد میں دیکھتے ہیں کیا بننا ہے۔ ایسے بس میں سوار ہوا ہے، کس منزل پہ جانا ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہے، بس پہلے لے جائے گی تو لے جائے گی، چلتے رہیں گے، بعد میں پتا چلا بس پکڑا تھا بمبئی کی، پھر وہاں پہنچنے کے بعد ٹارگٹ طے کر رہا ہے کہ مجھے گلبرگہ جانا ہے، پھر لمبا سفر کر کے باہر آنا ہے۔ بعض تو پلٹ کے آتے بھی نہیں ہیں، پھر وہ سمجھتے ہیں کہ بہت دور نکل گیا۔ میری طبیعت سائنس کرنے کی تھی، میں نے آرٹ لے لیا، میری طبیعت سائنس کرنے کی تھی، میں نے کامرس لے لیا، میری طبیعت کچھ اور بننے کی تھی، میں نے دوسرا راستہ اختیار کر لیا، دوسری بس پکڑ کے نکل لیا۔ جب ایسی صورتیں اختیار کرتے رہیں گے تو ٹارگٹ تک بندہ پہنچے گا بھی نہیں۔ تعلیم کے یہ مجمل مراحل ہیں جو میں نے آج آپ تک پہنچائے ہیں، امید ہے کہ کچھ باتیں آپ کو سمجھ آئی ہوں گی۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو یہ مقصد بنانا ہے کہ تعلیم ہماری زندگی میں بلندی کا معیار طے کرنے والی ہے، اور تعلیم کے پورے تقاضے کے حساب سے تعلیم کا حصول ہو تو ہماری سوسائٹی میں کچھ ترقی ہو سکتی ہے۔ چند باتیں آپ تک پہنچائی، اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت ہی پرمغز بیان آپ تمام سامعین سماعت کر رہے تھے۔ میں جو ہے حضرت کی بارگاہ میں آپ سب کی طرف سے بھی نہایت ہی عقیدت و محبت کے ساتھ شکر گزاری پیش کرتا ہوں کہ گلبرگہ سے تشریف لائیں اور ہمارے علم میں، معلومات میں اضافہ کیے۔ اب اور اس پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے میں جناب
मुजफ्फ़र मलिक साहब, ग्रुप ऑफ स्कूल के डायरेक्टर को माइक पर दावत देता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएं और अपने